ਇਹ ਬਿੱਲੀ ਹੈ? ਨਹੀਂ, ਇਹ ਤੇ ਇਨਸਾਨ ਹੈ। ਬਿੱਲੀ ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਹੋ। ਇਹ ਵੇਖੋ, ਇਹ ਵੇਖੋ ਬਿੱਲੀ ਦੀ ਮਾਂ। ਲਾੜ ਕਿੱਡੇ ਆ ਰਹੇ ਨੇ। ਇਹਦੀਆਂ ਹਰਕਤਾਂ ਵੇਖੀਆਂ ਨੇ। ਪੰਜੇ ਨੇ ਇਹਦੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ 'ਚ ਗੰਦ ਫਸਿਆ ਹੁੰਦਾ ਹੈ। ਤੇ ਕੁੜੀਆਂ, हाय मेरी बिल्ली। इसको खबरदार है कुछ कहा। लोग लड़ पड़ते हैं अपने माँ बाप से, बहन भाइयों से, शौहर से। लड़ पड़ती हैं औरतें कि मेरी बिल्ली को कुछ ना कहो। क्या बिल्ली इंसानों से ज्यादा कीमती है? ਤੇ ਬਿੱਲੀਆਂ ਕੀ ਕਰਦੀਆਂ ਨੇ? ਤੁਹਾਡੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਪੰਜੇ ਮਾਰਦੀਆਂ ਨੇ, ਮੂੰਹ 'ਚ ਮੂੰਹ ਪਾ ਲੈਂਦੀਆਂ ਨੇ, ਤੁਹਾਡੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਬਿਮਾਰੀ ਦੇ ਜਰਾਸੀਮ ਦਿੰਦੀਆਂ ਨੇ, ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਕਹਿੰਦੇ ਹੋ ਹਾਏ ਇਹ ਬੜੀ ਸੋਹਣੀ है। बस लड़कियां बिल्लियों की इतनी बातें करती हैं। मेरी बिल्ली ने ये किया, मेरी बिल्ली ने वो किया, इसका ये मतलब था। जब दो लड़कियां मिल जाती हैं तो वो लड़की जिसने बिल्ली पाली होती है, बिल्ली की इतनी बातें करती है। 95% बिल्ली की बातें होती हैं उन लोगों की जिन्होंने कोई जानवर पाला होता है। बिल्लियों की इतनी बातें, स्कूल पे कभी मजमून लिखना नहीं आता था बिल्ली पर। बिल्लियों की इतनी बातें सुन सुन कर आप बोर हो जाते हैं, जैसे कि आप अभी हो रहे होंगे। मैं बिल्ली बिल्ली करती जा रही हूँ। ये लोग बिल्कुल ऐसे ही हैं। मैंने हकीकत में सुनी है ऐसी बातें ऐसे लोगों से। ये नैरो माइंडेडनेस है। इंसान का जहन कुछ और सोचता नहीं है बिल्ली के अलावा। इंसान का जहन महदूद हो जाता है उसकी वजह से, क्योंकि इंसानों से मेल जोल नहीं होता। जिस काम को आप ज्यादा करेंगे उसी का जिक्र करेंगे ना बार बार। मेरी बिल्ली तो शहजादी है, हम उसे फलाने शैम्पू से नहलाते हैं, फलाने से नहलाते हैं। लेकिन बिल्ली को इंसान तो नहीं बना सकते ना। बिल्लियों का एक जिस्म होता है, उनका एक खास पसीना होता है जो इंसानों में नहीं होता। उनके बाल होते हैं जो आप पर लग जाते हैं। आप जितने भी अच्छे शैम्पू से नहलाएं, बाल उतरेंगे और आप पर लगेंगे। वो जरासीम से भरे होते हैं। आप बीमार होते हैं, आपको वजह भी पता नहीं होती। मेरे जानने में 2-3 केस ऐसे थे जो डॉक्टरों के पास आए, वो बिल्लियों की वजह से बीमार हुए थे। डॉक्टरों ने बताया कि ये बिल्लियों की वजह से है, बिल्लियां पालने की वजह से, उनको अपने पास सुलाने की वजह से। ये एक सोशल ईवल है जो बहुत बढ़ती जा रही है। ये प्यार है बिल्लियों के साथ, जबकि इंसानों के साथ मोहब्बत कम होती जा रही है। बिल्लियां बच्चों की जगह ले लेती हैं या कुत्ते। पालतू जानवरों को ज्यादा प्यार किया जाता है। इससे होता क्या है? तन्हाई बढ़ रही है, लोगों का मेल जोल खत्म हो जाता है आपस में। वो बिल्लियों से ही खेल लेते हैं, बच्चे पैदा नहीं करते, जानवरों से ही खेल लेते हैं। यही हमारे बच्चे हैं। वो बिल्कुल उनको बच्चों की तरह ट्रीट करते हैं। अगर वो इंसानों से प्यार करें, ये लोग जो बिल्लियों को पालते हैं, तो ठीक नहीं होगा। इंसान खुशी देता है लेकिन जानवर नहीं दे सकता। इंसान बात कर सकता है, जानवर सिर्फ इशारे करते हैं। सो नतीजा ये निकला है कि आप बिल्ली बन गए हैं और बिल्ली इंसान। ये देखें, ये है मेरी शहजादी। ते कुड़ी नूं कपड़े नहीं पोए, सारा दिन लंघ गया। ये है शोखियां, शो मारना, मेरे पास फलां नस्ल की बिल्ली है। ये फैशन बनता जा रहा है और कुछ नहीं।
بلیوں سے پیار کرنا اتنا زیادہ ٹھیک نہیں. کھیلنے کے لیے ٹھیک ہے، وقتی طور پر ہم نے بھی پالی تھی، لیکن آج کل یہ کچھ اور ہی بنتا جا رہا ہے. یہ فیشن بھی ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی ہے، یہ محرومیاں ہیں ہماری. کوئی بلاتا نہیں تھا، پھر آپ کتے یا بلی کے ساتھ کھیلنے لگ گئے. آپ کو پتہ بھی نہیں چلتا، آپ کی انوالومنٹ بہت زیادہ ہو جاتی ہے جانوروں کے ساتھ. آپ رونے لگتے ہیں جب وہ ادھر ادھر ہوتے ہیں. کیوں روتے ہیں؟ آپ کو پیار ہے. یہ پیار کیا ہے؟ یہ انسانوں کے لیے ہونا چاہیے نا، اپنے بچوں کے لیے. جانوروں کے لیے کیوں روتے ہیں؟ بلی مر گئی، آپ روئے چلے جا رہے ہیں. بچے دلاسا دے رہے ہیں، آپ کنٹرول ہی نہیں ہو رہے. مجھے بلی سے پیار تھا آپ یہ کہہ کہہ کر روتے ہیں. یہ حد سے زیادہ پیار کا مطلب یہ ہے کہ آپ کو عشق بلیات ہو گیا ہے. عشق بلیات جو انسانوں سے زیادہ ہوتا ہے، وہ ٹھیک نہیں ہے. میں یہی کہوں گی، بائبل کی ایک آیت ہے، بری صحبتیں اچھی عادتوں کو بگاڑ دیتی ہیں. یہ صحبت کیا ہوتی ہے؟ جب کوئی انسان کسی کے پاس رہتا ہے، اس کی سی باتیں سیکھ جاتا ہے. پونکڑ نہیں لگے تسی، اے فکر نہ کریو تو نہ ہی منو ماریو. لیکن میں ایک سچا واقعہ بتاتی ہوں، نیٹ پر ہے. وہ ایک لڑکی تھی جسے اس کی ماں نے چھوڑ دیا تھا بچپن میں. وہ اکیلی تھی، کوئی اس کے پاس نہیں تھا. پتہ نہیں کیسے وہ پل گئی. تھوڑی بڑی ہوئی، لوگوں نے اسکول میں داخل کرا دیا. اب وہ کیا کرتی تھی؟ وہ کتے کی طرح بھونکتی تھی اور گوشت بھی کھاتی تھی، کچا گوشت. دندیاں مارتی تھی، پتہ نہیں کھاتی تھی یا نہیں، لیکن ایسا تھا. بچوں پر بھونکتی تھی. پھر انہوں نے اس کا سائیکو انالیسس کیا. وہ محرومی کا شکار تھی. پھر انہوں نے اسے بڑی مشکلوں سے نارمل کیا. پھر ایک استبل میں اس کی ڈیوٹی لگا دی جہاں پر جانور تھے، تاکہ وہ یوزفل کام کر سکے. بات یہ کہنی تھی آپ سے کہ انسانوں سے پیار کریں. جب آپ نفرت کرتے ہیں تو کتوں سے پیار کرتے ہیں اور انسانوں سے نفرت. بلیوں سے پیار کرتے ہیں اور انسانوں سے نفرت. یہی ہوتا رہتا ہے. باز آئیں. ہماری عادتیں بدل جاتی ہیں جانوروں کے ساتھ رہتے رہتے. لاشعوری طور پر آپ میں کچھ نہ کچھ ایسا آ ہی جاتا ہے. اگر آپ اپنے آپ پر غور کریں تو بہت سی عادتیں آپ میں ایسی آ جاتی ہیں. تنہا رہ رہ کے آپ جلدی غصہ کرنے لگتے ہیں، خاموش رہنا سیکھ جاتے ہیں. باہر جا کر بات کیوں نہیں کرتے انسانوں کے ساتھ؟ وہ آپ سے پیار کریں گے، آپ اپنا دکھ انہیں بتائیں، وہ آپ کی ہیلپ کریں گے جتنا بھی ہو سکے گا. دعا کریں، خدا آپ کی مدد کرے گا، آپ کی مشکلوں سے آپ کو نکالے گا.